बखारा की तरफ रवानगी है। 6.25 घंटे की इंशाअल्लाह ट्रेन है और दानिस्ता ट्रेन के लिए सफ़र का इंतखाब किया। जहाज़ भी था इसलिए कि दाएं बाएं वो करिया, वो बस्तें, वो जंगल, वो बयाबान जहाँ मुहद्दिसीन, फुक़हा, औलिया, उलमा, सुलहा, बड़ी बड़ी हस्तियाँ थी। तैमूर भी यहीं से आया था, बादशाह तैमूर लंग बादशाह भी यहाँ से आए, रूहानियत के शहंशाह भी यहाँ से आए। उन बरकतों को लेते जाए, ट्रेन के दाएं बाएं उन बस्तियों को सलाम करते जाए और इन सब का शुक्रिया अदा करें। भाई ये लोग हमारे मुस्लिम हैं, इनके ज़रिए से हमें दीन मिला, ईमान मिला, इखलास मिला, अखलाक मिला, बरकत और आफियत के ख़जाने अल्लाह ने अता किए। आज जिनको हम इस्लाम कहते हैं, दीन कहते हैं, इंशाअल्लाह बुखारा के साथ हमारा सफ़र है और ट्रेन का वक्त होने वाला है और हम इंशाअल्लाह अपना सामान रख रहे हैं। अल्लाह पाक हमारे इस मंजिल को खैर कर लिया बनाए और जिस तरह इमाम बुखारी से अल्लाह ने हदीस का दीन का काम लिया था, अल्लाह हमारी नस्लों से भी और हमसे हिदायत का, दीन का और उम्मत और इंसानियत की खिदमत का काम ले ले। और इंसानियत से मुराद हर फ़िरका, हर मज़हब, हर रंग, हर नस्ल है। हमारे दिल में सब के लिए सच्ची खैरखाई का सच्चा जज्बा। आमीन इंशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। यार बिना सारा जीवन कूड़ा, जब मदीने वाले की मोहब्बत और ताल्लुक बढ़ जाता है फिर उनके बगैर बेकरारी होती है, मोहब्बतें बढ़ती चली जाती हैं। ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह का आरफाना कलाम, आका आपके बगैर आप मेरा जीना बेकार है। जिਵੇਂ ਵਿਛੜੀ ਕੂੰਜ ਕਤਾਰਾਂ ओ इत में मोहब्बतों का पैगाम इस जज्बे के तहत मदीने वाले की सना और शान बयान करते करते ये मंदिरों का सफर तय है और उम्मीद इस बात की कि इंशाअल्लाह जहाँ जहाँ से आका का नाम मुबारक लिया जाएगा, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें जिंदा हों और सुन्नतों में उरूज और कमाल मिले और इत्तिबा नबवी इंशाअल्लाह कामिल होगी। तिथि जोगल चौधार फिरा बुखारा का सफर 6 घंटे की ट्रेन जोगल ट्रेन में चौधार फिरा हिंद सिंध पंजाब ते माड़ फिरा ओ हर सुन ते शहर बाजार फिरा हर सुन ते शहर बाजार फिरा मतमाही बिलम कहीं सांग सबब दुनिया जहान फिर लूं सारा, में मेरे मदीने वाले का नूर मुझे मिल जाए, आका मुझे मिल जाए। इश्क की बेकरारी, मोहब्बत की बेताबियों का लफ्ज़ों में इज़हार है जो कि सूफियाना कलाम ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह बयान करते हैं। असल में हम एक आशिक के पास जा रहे हैं। इस आशिक को इमाम बुखारी कहते हैं। उस आशिक की खिदमत में हाज़िरी है हमारी। उस आशिक के साथ मदीने वाले की बेकरारियां थी, बेताबियां थी, वो इल्म के समंदर थे। उन्होंने मदीने वाले के एक एक बोल को, एक एक अमल को, एक एक कौल को, आपकी खुशी को, आपकी नागवारी को, आपकी नाराजगी को लफ्ज़ों में जमा किया और सच्चाई में जमा किया, जिसको हदीस कहते हैं और जिसको बुखारी शरीफ में कहते हैं। उस आशिक के पास हमारी हाज़िरी है। तेरे बांधियां दे मैं बांधड़ी हाँ मुदर दे कुतियां नाल अदब। ख्वाजा साहब फरमा रहे हैं कि आका या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके दरवाजे के जो कुत्ते हैं उनका भी मैं अदब करूंगा। मेरे दिल में आपकी मोहब्बत और अदब कितना ज्यादा है। इत में मुठड़ी इत में मुठड़ी वहाँ सोना ढोलण यार सजण
ڈولن یار سجن واہ سونا ہوت حجاز وطن دیکھ فرید دا بیت حزن دیکھ فرید دا بیت حزن امروز ازل دی تانگ طلب روز ازل دی تانگ طلب ہوت میں مٹھڑی ہوت میں عاشقانہ کلام میں لفظوں کا عشق سمایا ہوا جان بلب ماہی خوش وسدا وچ ملک عرب ہوت میں مٹھڑی ہوت میں مٹھڑی مجھے کہتے ہیں اداس اللہم صلی علی محمد کما تحب وترضى جزاک اللہ السلام علیکم میں اپنے دوستوں سے ایک بات ایسے بیان کر رہا تھا بہت بڑی ہستی اس امت کے محسن انبیاء کے بعد آل رسول اصحاب رسول کے بعد بہت بڑے محسن امام محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ تعالیٰ ان کی خدمت میں جا رہے ہیں تو ہدیہ میں لے کر جائیں خالی ہاتھ جائیں بڑوں کے پاس تو کچھ نہیں کر جاتے اور بڑوں کے پاس تو خالی ہاتھ نہیں جاتے ادب ہے اور ویسے بھی میرے آقا کا فرمان ہے ہدیہ دو محبت بڑھتی ہے ہاتھ دو تو ہاتھ اور پھر ہستی بھی بہت بڑی ہے کہ جنہوں نے پوری کی پوری انسانیت اور پوری امت کو قال اللہ اور قال رسول اور قال رسول اس لیے ہے کہ قال اللہ قال رسول کے بغیر سمجھ نہیں آتا قرآن امام بخاری کے بغیر سمجھ نہیں آتا یا اور محدثین ہیں علماء وہ کہا ہے ان کے بغیر سمجھ ان کو وہ ہدیہ لے کر جائے ہمارا سفر ہے رواں گواں ہے 6.25 گھنٹے کا ٹرین کا سفر ہے شہروں سے اور کھیتوں کھلیانوں سے ٹرین گزر رہی ہے اور اب دیکھیں یہ سامنے ماشاءاللہ مسجد آ گئی ہے کیسی خوبصورت مسجد ہے اور کیا منظر ہے تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ ہدیہ لے کر جائیں تو جن حضرات کو سورۃ یاسین یاد ہو قرآن کا کوئی پارہ یاد ہو وہ پڑھیں ہدیہ لے کے جائیں ایک مال کا ہدیہ ہے ایک اعمال کا ہدیہ ہے اور بعد از وصال تو ویسے بھی اعمال کا ہدیہ ہی چلتا ہے اعمال کا ہدیہ چلتا ہے ماشاءاللہ ٹرین خود رکی بھی مسجد کے سامنے ہے کوئی شہر ہے لگتا ہے کوئی شہر ہے اور اس شہر پہ اس کا ٹرین کا سٹاپ ہے تو اعمال کا ہدیہ لے کے جائیں اور جن کو سورۃ اخلاص آتی وہ پڑھتے جائیں کلمہ پڑھتے جائیں تو ہم اعمال کا ہدیہ لے کر جائیں اور فرمایا کہ روحیں اس سے مسرور ہوتی ہیں خوش ہوتی ہیں اور روحوں کو تسکین ملتی ہے اور مومن کا مزاج سخی کا مزاج ہمیشہ دینے کا ہوتا ہے لینے کا نہیں ہوتا ہم وہاں جا کے ہدیہ دیں ان کی دعائیں ملیں گی تو ہدیہ لے کر جائیں خالی ہاتھ نہ جائیں کسی درویش فقیر کے پاس جا رہے ہیں اللہ کی بہت بڑی ہستی امام بخاری رحمہ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے پاس ہدیہ لے کے جائیں ابھی بیٹھے بیٹھے ایک خیال آیا کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی تو جاتے ہوں گے تو ہدیہ لے کر جاتے ہوں گے آج ہم پہلی دفعہ ان کے پاس جا رہے ہیں ساری عمر ان کی کتابیں ان کی احادیث ان سے استفادہ کیا نسلوں نے کیا صدیوں نے 14 صدیوں نے نسلوں نے کیا تو ان کے پاس انشاءاللہ ہم ہدیہ لے کر جائیں درود پاک کا ہدیہ نوافل کا ہدیہ قرآن کا ہدیہ ذکر کا ہدیہ اور تسبیحات کا ہدیہ اس سے اللہ پاک کی رحمت ہوگی اور کسی بڑے کا اعزاز و اکرام ہو کہ ادب میں کمی بھی نہ ہو اور ہدیہ میں کمی بھی نہ ہو اللہ پاک برکت عطا فرمائے اور ہمیشہ ہماری طبیعتوں میں جہاں مال کے ہدیے کی قدردانی ہو وہاں اعمال کے ہدیے کی بھی قدردانی ہو آمین بحرمت سید الابرار والمرسلین برحمتک یا ارحم الراحمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ